रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आयत नंबर 21 और 22 करेंगे। शुरू करते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत ज़ारियात की आयत नंबर 56 है। वमा ख़लक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मैंने जिन और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अपनी तख्लीक के मकसद को फरामोश ना कर देना। इबादत करो। किसकी इबादत करो? रब्बकुम, अपने रब की। रब्बा रा बाबा रब, हमने देखा था खालिक मालिक मुदब्बिर कहते हैं, यानी अल्लाह ताला जो हमारा सब कुछ है, हमारा रब है, जिसने हमें बनाया है, हमें तख्लीक किया है। तो और सिर्फ रब्बा नहीं कहा, रब्बकुम अपनायत के लिए कुम भी कहा कि तुम्हारा रब है। अल्लाजी, वो जिसने, अल्लाजी इसम मौसूल है, वो जिसने खलक़कुम पैदा किया तुमको। ख्वा लाम काफ। खलक़ा का मतलब होता है अदम से वजूद में लेकर आना। हमारा कोई वजूद नहीं था ना, तो अल्लाह ताला ने हमें तख्लीक किया है। तो या मादे से बनाना, ये भी इसका मतलब हो सकता है। तो एक चीज़ से दूसरी चीज़ को बनाने के लिए जो है वो आता है। तो खलक़कुम, उसने पैदा किया तुमको। वल्लज़ीना, वाव और अल्लज़ीना, उन लोगों को। मिन क़ब्लिकुम, मिन से क़ब्ल, क़ाफ बा लाम रूट है। क़ब्ल उर्दू में भी हम क़ब्ल इस्तेमाल करते हैं। और तुम की ज़मीर लगी हुई है, ज़मीर मुत्तसिल। क़ब्लिकुम, तुमसे पहले, यानी अल्लाह ताला की बात को, उसने तुम्हें भी पैदा किया, तुमसे पहले लोगों को पैदा किया है। और क्यों करो? लअल्लकुम, ताकि तुम। लअल्ला जो है उसका मतलब होता है शायद के, ताकि, उम्मीद है, तवक्को है। क्या तवक्को है? तवक्को है कि तुम, उम्मीद है कि तुम, ताकि तुम तत्तकून, तुम बच सको। तत्तकून जो है उसका रूट वाव काफ या है। ये मुत्तकी का भी यही रूट होता है। वकीना अज़ाबन्नार, वकीना का भी यही रूट है। और ये लफ्ज़ बार बार कुरान पाक में आएगा और इसके बहुत वसी मफ़हूम है। तो यहाँ हम देखते हैं कि वाव काफिया का मतलब अल्लाह ताला ने क्या बताया? ताकि तुम बच सको। कई तर्जुमों में आता है ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। तो होता क्या है कि ये जब हम अल्लाह ताला को एक मानेंगे, उसकी इबादत करेंगे हर वक्त, यानी तौहीद से तकवा पैदा होता है और तकवा से इंसान बच जाता है। जब इंसान अल्लाह की इबादत करता है तो दुनियावी परेशानियों से भी बच जाता है और आखिरत में भी अल्लाह ताला के अजाब से बच जाता है। तो तकवा क्या है? बच बच कर चलना। मुत्तकी कौन होता है? जो हर वक्त इस होता है उसे कि कहीं अल्लाह ताला नाराज़ ना हो जाए, मैं ऐसा काम ना करूं और वो वाले काम करूं जिनसे वो राज़ी हो जाए, तो बच बच के चलता है। तो इसमें जब इंसान मुत्तकी बन जाता है और बहुत ध्यान रखता है कि उसके रब को क्या चीज़ पसंद है क्या नहीं, तो उसमें क्या होता है कि जब अल्लाह ताला रब राज़ी होगा तो फिर उसके अजाब से इंसान जो है वो बच जाता है। तो ये कहा कि तुम, और अब हमारे में तकवा है कि नहीं, हमने कैसे देखना है? इसकी पहचान ये है कि इंसान अकेले में खुद को देखे कि उसका वो क्या करता है। सिर्फ सबके सामने अल्लाह से डरता है और सबके सामने वो काम करता है जो अल्लाह को पसंद है, या फिर अकेले में भी वो उस तरह करता है। ये देखना चाहिए कि हम अकेले में अल्लाह ताला के साथ कैसे हैं, क्योंकि मुत्तकी जो हैं फिर वो बच जाते हैं। और लअल्लकुम तत्तकून, और अगली आयत है और इससे जुड़ी हुई आयत है। अल्लाह ताला तौहीद के मतलब बताया और इबादत के मतलब बताया। तो बताया कि किसकी इबादत करनी है, वो रब कैसा है, उसकी पहचान अल्लाह ताला करा रही है। क्योंकि मार्फत होती है, जब इंसान को जितनी मार्फत होती है अल्लाह ताला की अपने रब की, उतनी ज़्यादा इंसान जो है उसके अंदर आजिज़ी आती है और अल्लाह ताला की वो इबादत करता है। अब अल्लाह ताला बता रहे हैं अल्लाज़ी, वो ज़ात, जअला, जिसने बनाया। जाअला एक हालत से दूसरी हालत में ले जाना, हमने पहले भी पढ़ा, इसका मतलब डालना भी आ जाता है। यहाँ पे है जिसने बनाया, लकुम, तुम्हारे लिए, लाम लिए के लिए और कुम तुम्हारे, तुम्हारे लिए, अल अर्दा, ज़मीन को, फिराशन, फर्श। उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं फर्श, लेकिन फाराशीन का मतलब होता है हमवार करना, नरम करना, बिछोना। ठीक है, कारपेट के लिए भी आता है। तो जिसने बनाया तुम्हारे लिए ज़मीन को फर्श, वा और अस्समा, वस्समाए, अगर अकेले पढ़ेंगे हम इसे तो अलिफ के ऊपर ज़बर लगा लेंगे। वस्समा, और आसमान को, इसका रूट क्या है? सीन मीम वाव,
اور آسمان کیا ہے؟ بلندی اور چھت کو کہتے ہیں. اور آسمان کو بنا، آسمان کو چھت بنایا، با نون یا. اور بنی بنا جو ہے وہ تعمیر شدہ عمارت کو بھی کہتے ہیں، یعنی پوری بلڈنگ بھی ہو گئی اور عمارت کے ایک حصے کے لیے بھی آتا ہے. تو اس نے بنایا تمہارے لیے آسمان کو چھت. وَأَنزَلَ، اور اس نے نازل کیا، نون زا اور لام، اس نے اتارا، اس نے نازل کیا. یہ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. اس نے نازل کیا من السمائی، آسمان سے، من سے آسمان، سمائی آسمان یعنی بلندی سے. اس نے نازل کیا آسمان سے ماءً پانی، آسمان سے پانی نازل کیا یعنی بارش کا ظاہر ہے. فَأَخْرَجَ، پھر اس نے نکالا. خواراجیم، خرجہ کا مطلب اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں خارج کرنا، اخراج. تو خرجہ کا مطلب ہوتا ہے نکلنا، اور جب یہ اخرجہ آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے نکالنا. اور فا جو ہے وہ تو کے لیے یا پس کے لیے ہے یا پھر کے لیے ہے. فَأَخْرَجَ، پھر اس نے نکالا، بِہِ، ساتھ اس کے، بھی ساتھ اور ہا کی ضمیر اس کی، اس کے کس کی طرف جاری ہے ہا کی ضمیر؟ پانی کی طرف، کہ اس نے پھر نکالا اس پانی کے ذریعے سے. من الثمراتی، پھلوں میں سے، من سے الثمرات پھل، سا میم را ثمر، ہم شروع سے ہی ثمر کا مطلب پھل سمجھتے ہیں، حالانکہ قرآن پاک میں پھل کے لیے فواکہ کا لفظ آیا ہے. ثمرہ کا کہتے ہیں ہر قسم کا جو فصل ہے اس کا جو پھل، مثلا سمجھ لیں کہ گندم کی فصل ہے تو اس کے پھل جو ہے وہ گندم کی صورت میں ہے، یعنی کھانے والی چیز. اس نے پانی سے جو ہے وہ پھلوں میں سے نکالا. رزقاً، رزق، رازا قاف، یہاں پہ رزق خاص طور پہ رزق کے لیے آیا، کھانے والی چیزوں کے لیے. لکم، تمہارے لیے. اس نے پھلوں نکالا پانی کے ذریعے پھلوں میں سے رزق، لکم لیے، کم تمہارے. فلا، پس نہ، فا پس، لا نہیں، تجعلو، تم بناؤ، جیم اینڈ لام روٹ ہے اس کا اور تا تم کے لیے آ گیا، اور واو نون ہوتا ہے لیکن یہاں پہ الف ہے، وہ صرف اس لیے کہ پیچھے لا آیا ہوا ہے. جب امر آتا ہے نا، فعل امر اور یا فعل نہیں، تو پھر اس میں جو ہے وہ نون ہٹ جاتا ہے. ایسے ایسا پتہ چلے گا انشاءاللہ. فلا تجلو، پس نہ، تجلو تم بناؤ، للہ لیے اللہ تعالیٰ کے، اندادن کوئی بھی شریک. انداد کی روٹ ہے نون دال دال، ند کہتے ہیں ہمسر کو، برابر کو، شریک کو، مد مقابل کو. تو نہ تم بناؤ اللہ کے لیے کوئی بھی شریک. اور انتم، تم، تعلمون، تم جانتے ہو. تعلمون میں تا تم کے لیے، عین لام میم علم کے لیے، یعنی تمہیں علم ہے، تم جانتے ہو، اور اس کے باوجود تم اللہ کا شرک جو ہے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو، تو یہ تم نے نہیں کرنا. اب دیکھیں کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ وسلم، جو اللہ چاہے جو آپ چاہیں. تو آپ ناراض ہوئے تھے اور آپ نے کہا تھا کہ کیا تم مجھے اللہ تعالیٰ کا شریک کر رہے ہو؟ ایسے نہیں کہو، آپ تم صرف یہ کہو کہ جو اللہ تعالیٰ چاہے. اور قرآن پاک میں بھی آتا ہے نا، وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ. لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم شریک کیسے ٹھہراتے ہیں؟ یعنی جو چیزیں اللہ کے لیے مخصوص ہیں وہ، یعنی اگر پکارنا مدد اللہ سے مانگنی ہے تو ہم کسی اور سے مدد مانگتے ہیں، تو یہ بھی تو شریک ٹھہرانا ہو جاتا ہے. اگر نظر نیاز اللہ کے لیے کرتے ہیں اور اگر کسی اور کے لیے کرنے لگ پڑو تو یہ بھی شرک ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہرانا اپنے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ساری پہچان کرائی آپ کو اور جتنی بھی نعمتوں کا ذکر کیا، اور پھر بتایا کہ ان کا تقاضا یہ ہے کہ کسی کو اس کا شریک نہ بنایا جائے. ٹھیک ہے. آج کے لیے اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.